الله يعينكم ويقويكم. الله يعينكم. الله يعينكم. الله يعينكم. ان شاء الله. ان شاء الله.你在干啥？नीचे हम काबा की तरफ जा रहे हैं, बैतुल्लाह शरीफ। अभी नीचे उतरेंगे, ये फर्स्ट फ्लोर है। ये सीढ़ियों पे बहुत रश होता है यहाँ पे। محمد ايوه مش هتتفق
اوكي من هنا रात को इज्जत इज्जतदार बनाए दफान बनाए जन्नती हमारी نحن مجرد قرسلو حرم شريفته بس بطواف شريكه إن شاء الله